السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق وبالقاسم وأهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم له ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون صلوات چوتھی تقریر ہے اور کوشش یہی ہے کہ گفتگو مسلسل رہے, میں اپنی کوتاہیوں سے واقف ہوں اور کسی منزل پر بھی میں یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ مسائل کی افہام و تفہیم کما حق ہو رہی ہے, لیکن میری کوشش یہ ہے کہ جس طرح سے مسائل کو میں سمجھ رہا ہوں کم از کم نوجوان طبقہ اسی انداز میں مسائل کو سمجھنے کی کوشش کرے. میں کل کی گفتگو سے اپنے آپ کو مسلسل کرنا چاہتا ہوں, مگر صرف ایک مختصر سی تمہید کے ساتھ, اور وہ تمہید بھی میرے عنوان سے متعلق ہے. میرے مولا و آقا حلال مشکلات مولا کائنات اسد اللہ الغالب علی ابن ارشاد فرماتے ہیں, لیس طالب الدین من خبط او خلط, وہ دین کا طالب نہیں ہے جو خبط مذہب میں مبتلا ہو یا خلط مبحث پیدا کرے. وہ دین کا طالب نہیں ہے جو خبط مذہب میں مبتلا ہو یا خلط مبحث پیدا کرے. خلط مبحث کو آپ جانتے ہیں کہ آپ نے توحید الہی پر گفتگو شروع کی اور اس نے
ने कहा आप इस दौर में तौहीद इलाही पर गुफ्तगु कर रहे हैं, लोग स्पुतनिक को भेज रहे हैं, चांद ने उतरने की तैयारी हो रही है, खलते मबहस है, दीन नहीं है। खपते मजहब वो है कि शुकूक में इंसान परवरिश पाए और इस तरह से किसी बात में भी यकीन पैदा न हो सके और फिर ये सोचे कि जो कुछ सोच रहा है वही सही है, इसको खपते मजहब कहेंगे। मौला फरमाते हैं न खपते मजहब काम देगा न खलते मबहस काम देगा। दीन दीवानगी का नाम नहीं है, दीन मगबूतुल हवास इंसानों की फिक्र का नाम नहीं है, दीन मखलूत बहस करने वालों के अफकार का नतीजा नहीं है। इसलिए जब दीन पर गुफ्तगु हो तो फिक्र वाज़ह रहे, आईने की तरह रहे, ऐसा मालूम हो कि जैसे आपका दिमाग सही तौर पर एक ऐसे आईने को पेश करना चाहता है उन आईनों के मुकाबले में जो आईना इस्मत व तहारत है, वहां से इशराक को आप कबूल करते हैं और आपके सुनने वालों पर उन इशराकात को मुनअकिस करते हैं। इस तरह से दीन वाज़ह और वाज़ह तर होता है। तो दीन में खप्त न हो, खल्त न हो, दीवानगी न हो, जुनून न हो, एक मबहस से दूसरे मबहस तक परवाज करने की आदत न हो। अगर ये बात तमहीद के तौर पे आज समझ में आ गई तो कल अर्ज कर रहा था कि कलाम मजीद में कितने ऐसे अल्फाज हैं, कितने ऐसे अल्फाज हैं जो हक के लिए भी इस्तेमाल हुए, बातिल के लिए भी इस्तेमाल हुए, औलिया जाते वाहिद से भी मंसूब हुए, शैतान से भी निस्बत पा गए। तो उसके माना ये थोड़ा ही है कि जब औलिया का नाम लिया जाए तो आपके जहन में औलिया शैतान ही आते रहे। इमाम के लिए मैंने कल अर्ज किया कि कुछ इमाम हैं जो हिदायत करते हैं जन्नत की तरफ, कुछ इमाम हैं जो दावत देते हैं जहन्नम की तरफ। तो जब मैं इमाम का तस्करा करूं तो क्या आप ऐसे ही अइम्मा को सोचते रहेंगे कि यदउन इलन्नार जो जहन्नम की तरफ बुलाते हैं? फिर क्या बात हुई कि लफ्ज शिया पे जब गुफ्तगु आई तो वही आयत आपके जहन में आई कि इन्नल्लज़ीना फर्रकू दीनहुम वकानू शिया, जिन्होंने दीन में इफ्तराक पैदा किया वो ग्रोह ग्रोह हो गए। तो गलत तर्जमा करके आपने लफ्ज शिया को इफ्तराक पैदा करने वाला बतलाने की कोशिश की। दरअसल के कुरान ने वह इन मिन शियतही इब्राहिम कहकर शिया को नबी उलुल आजम की हद तक पहुंचा दिया, नबी उलुल आजम की हद तक पहुंचा दिया। मैंने तफसील से गुफ्तगु की, नौजवान तबके के दिलो दिमाग मसमूम होते हैं, उनको समझाना जरूरी है। और ये तो हम अपने इफाम व तफहीम के लिए गुफ्तगु करते हैं, जाहिर है कि हम अपना तारुफ चाहते हैं, हम अपने मौकब को समझना चाहते हैं। इमाम हुसैन को शियों ने बुलाया, शियों ने कत्ल किया, कूफे में सब शिया रहते थे, ये वही हैं कि जिन्होंने दीन में इफ्तराक पैदा किया। बहरहाल चूंकि एक ही लफ्ज है जो मुख्तलिफ निस्बतों के साथ तारीख इस्लाम में याद किया जाता रहा, ये उनका शिया है, ये इनका शिया है, ये उन बुजुर्ग का शिया है, ये कातिल का शिया है, ये मकतूल का शिया है, ये इतने मुख्तलिफ इजाफतों के साथ शियों के तस्करे होते रहे। और इसके बावजूद भी अगर किसी को इसरार है के शियों ने कत्ल किया तो उमर साद भी शिया है, खुली अजबही भी शिया है, शिमरे जिल जौशन भी शिया है, सिनान इब्ने अनस भी शिया है, हसीन इब्ने नुमैर भी शिया है, मुर्रा बिन मुनकस भी शिया है, इब्ने जियाद भी शिया है, और इन तमाम शियों पर कत्ल हुसैन की वजह से अल्लाह की लानत हो। नारे हैदरी, नारे हैदरी।
اب گفتگو آپ کے سمجھ میں. یہ اگر قاتلان امام صاحب شیعہ تو ہم نے اپنے موقف کو واضح کر دیا کہ یہی شیعہ اللہ کرے رحمت الہی سے دور ہوں اور لعنت الہی میں مبتلا ہوں. اب اس جملے سے کسی کو کیوں دکھ ہو؟ بھئی ہم نے جیسا کہ تصور پیش کیا گیا ہم نے اپنا آپ تعارف کروایا ہے. بلانے والے بھی شیعہ تھے, قتل کرنے والے بھی شیعہ تھے, جنہوں نے مصیبتیں ڈالی وہ بھی شیعہ تھے. تو ظاہر ہے کہ ہم نے نام تمام شیعوں کے لے لیے اور ایسے 30,000 نام ہوں گے. یہ سب لعنت الہی میں مبتلا ہیں. اگر ان کے ایک ایک نام کے ساتھ لعنت کی جائے تو کسی اور کو ہمدردی کیوں پیدا ہو, دکھ کیوں پیدا ہو, ان کے دل میں زحمتیں کیوں ہوں, وہ کیوں پھر اعتراض کریں کہ لیجئے بجائے رضی اللہ عنہ کہنے کے لعنت کر دی اور بجائے رحمت طلب کرے. بھائی ہمارا اپنا قصہ ہے نا. یہ تو ہمارا اپنا قصہ ہے. اس لیے میں نے عجیب ایک خط سے فاصل کھینچنے کی کوشش کی ہے, رحمت ہو یا لعنت ہو, اللہ سے نزدیکی ہو کہ دوری ہو, یہ سب باتیں کچھ اپنی ہی ہیں. اس لیے اسے پریشانی کی ضرورت نہیں ہے, حیرانی کی ضرورت نہیں ہے. تو اب اندازہ ہوا آپ کو کہ جب گفتگو یہاں تک پہنچ گئی تو اب پھر کاوش پیدا ہوئی کہ کیا واقعی یہ شیعہ تھے. اب کاوش پیدا ہوئی کیا واقعی یہ شیعہ تھے. بہرحال قرآن مجید کو مسلسل پڑھنے کے بعد آپ اس نتیجے پہ پہنچیں گے کہ ایک ہی لفظ دو مقام پر جب آتا ہے دو اضافتوں کے ساتھ تو دونوں کو ملانے کی کوشش نہ کیجیے. میرے افہام و تفہیم کا مقصد یہ ہے. آئیے میں دین پہ بحث کر رہا ہوں. گفتگو تھی لہ الدین الخالص, اسی کے لیے دین خالص ہے, ولہ الدین واسبا, اسی کے لیے دین واسب ہے. واسب کے معنی کر چکا ہوں, کانسٹینٹ, مسلسل, بغیر کسی انقطاع کے, جو منقطع نہ ہو, بغیر بریک کیچ کے, جو فکر ہو مسلسل اور عمل کی صورت اختیار کرتی جائے. لہ الدین واسبا, دین قیم, دین حق, دین مصطفیٰ, دین مرتضی, یہ اتنی اضافتیں ہو گئیں. اب اگر کسی مقام پر دین کا نام آئے, دین کا ذکر کیا جائے تو آپ کی فکر آپ کو کہاں لے جائے گی؟ بہت غور سے سنیے, کہاں لے جائے گی؟ پہلے آپ یہ سوچیں گے اضافت کیا ہے, یہی سوچیں گے نا, کس کا دین, کس کا دین. اگر آپ کو یاد نہیں رہا تو میں عرض کروں آپ کے حافظے کو تازہ کرنے کے لیے. اچھا پڑھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم, میرے ساتھ پڑھتے چلیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما عبد, آخری جملہ لکم دینکم ولی دین. تمہارا دین تمہارے ساتھ, میرا دین میرے ساتھ, اے حبیب تو کہہ. اب جب دین پر گفتگو ہوگی تو سوچنا پڑے گا دین محمد ہے یا دین ابو جہل. دیکھیں قرآن نے جو وضاحت کی صاف کہہ دیا, وہی لفظ استعمال کیا نا, لکم دینکم ولی دین, تمہارا دین تمہارے ساتھ. اور پھر کس منزل پہ کہا دین, بہت غور سے سنیے, کس منزل پہ کہا دین؟ اس منزل پہ کہا کہ اے کافرو میں اس کی عبادت نہ کروں گا جس کی تم عبادت کرتے ہو. معبود الگ الگ مگر دین تمہارا بھی, دین میرا بھی. نعرہ سلوات,
छोटी सी मुख्तसर सी फिक्र है, मगर यही है कि कुरान आप पढ़ते हैं, मैं चाहता था कि वजाहत हो जाए। लाबुदून मा ताबुदून, तकरार कितनी है देखिए सूरे में, कितनी तकरार है। लाबुदून मा ताबुदून वलान तुम आबुदून माबुद। मैंने कभी किसी मौके पे बहुत दिन हुए एक वाकया बयान किया था, हशाम इब्ने हकम मशहूर दरसगाह इमाम सादिक का मुक्तसिब है, उस दरसगाह का मशहूर तालिब इल्म है हशाम इब्ने हकम, और हमारा एक जय्यद आलिम है हशाम इब्ने हकम। हशाम इब्ने हकम बयान करता है कि मैं एक दिन बाजार से गुजर रहा था, बड़ा मजमा था और ऐसे में इब्ने अबी लौजा ने मुझे पकड़ लिया। ये बड़ा दहरिया था। इब्ने अबी लौजा ने कहा, हशाम मन हुआ अशारुल अरब, अरब का मशहूर शायर कौन है? मैंने कहा इमराउल कैस। कहा क्यों? कहा उसका जो पहला कसीदा है सब मौलकात में वो बड़ा अहम है। क्या है? कहा किफा नबके मिन जिक्रा हबीबिन व मंजिली बेसिख्त लवाबैन अद्दखूल फहौमली। ठहरो, दोनों हम दोनों मिलके रोएंगे, हबीब को याद करके रोएंगे, मंजिल को याद करके रोएंगे। कहा हिशाम अगर इमराउल कैस पांच मरतबा कह दे किफा नब के मिन जिक्रा, तो फिर वो बड़ा शायर रहेगा? कहा नहीं, वो तो मोहम्मल हो जाएगा। तो कहा फिर तुम्हारे खुदा ने क्यों कहा लाबुदू मा ताबुदून वलान तुम आबिदून माबुद वलान आबिदून माबुद तुम। हशाम कहता है मेरे जिस्म में राशा पड़ गया, हशाम की अजीब अजीब आदतें थी। इसने ये आवाज सुनी और एक मरतबा दूर से ऐसा इशारा किया, मैं आ गया, तुम पुकार रहे थे ना, मैं आ गया। और इसे कहा तुम यहीं ठहरो, एक दोस्त का बड़ा जरूरी काम है। और ये कह के गलियों में से भागता हुआ सीधे इमाम सादिक के घर में पहुंच गया। यानी इसको ये कह करके कोई पुकार रहा है, कहा फरजंदे रसूल मैं तो फंस गया। कहा क्या हुआ? इब्ने अबी लौजा ने कहा कि अशारुल अरब कौन है? मैंने ये कहा तो उसने कहा कि अगर तकरार पे तकरार करते जाए किफा नब के मिन जिक्रा, मैंने कहा वो तो मोहम्मद है। तो उसने वो सूरह काफिरून पढ़ के सुना दिया। कहा तुम जाके जवाब दो वो किफा नब के मिन जिक्रा शेर है और सूरह काफिरून एक मुआहिदे की बुनियाद पर यह सूरा नाजिल हुआ था। और वो मुआहिदे की बुनियाद ये थी कि एक भरपूर वफ्द कुफारे कुरैश का रसूल के पास आया और उसने एक मारूजा किया कि अल्लाह के रसूल कंप्रोमाइज एक है, और वो ये है कि अगर आप सात दिन हमारे बुतों की इबादत करें, हम एक महीना आपके खुदा की इबादत करेंगे, और अगर आप एक महीना हमारे बुतों की इबादत करेंगे, हम एक साल आपके खुदा की इबादत करेंगे। फौरन आयत आई लाबुदू मा ताबुदून वला अंतुम आबिदून माबुद वला ना आबिदून माबुद तुम वला अंतुम आबिदून माबुद। न मेरे सात दिन, न तुम्हारा एक महीना, न मेरा एक महीना, न तुम्हारे साल भर, मुझ में तुम में कोई सुलह हो नहीं सकती। लकुम दीनुकुम वलिया दीन। जाओ हशाम। दौड़ते हुए वापिस आए, देखा इब्ने अबी लौजा बाजार में टहल रहे हैं। कहा इब्ने अबी लौजा मैं आ गया, तुम क्या कह रहे थे? वो सवाल तुम्हारा क्या था? उस आदमी ने पुकारा था इसलिए मैं दौड़ के चला गया। इब्ने अबी लौजा ने फिर सवाल को दोहराया तो कहा तुमको नहीं मालूम तंजील की सूरत यह है, कुफारे कुरैश आए थे, ये मुआहिदा करना चाहते थे। तो इब्ने अबी लौजा ने सूरत देख के कहा तुम्हारे बाप दादा में भी यह ताकत नहीं है कि यह जवाब दे, ये किसी और का दिया हुआ जवाब। तुम्हारे बाप दादा में यह ताकत नहीं है कि यह जवाब दे, यह किसी और घराने से आया है जवाब। हशाम ने कहा यही सही, मगर तसल्ली तो हो गई तुमको। लकुम दीनुकुम वलिया दीन, यह इब्तदाई सूरे हैं, तुम्हारा दीन तुम्हारे साथ, मेरा दीन मेरे साथ, वलिया मेरा दीन मेरे साथ है। मतलब ये कि रसूल
बद्र से पहले, ओहद से पहले, खैबर से पहले, खंदक से पहले, हिजरत से पहले भी कंप्रोमाइज के लिए तैयार नहीं थे, किसी मंजिल पर भी सुलह के लिए तैयार नहीं थे। जहमतें उठाएं मगर का दीन की गुफ्तगू न हो, तुम्हारा दीन तुम्हारे साथ है, मेरा दीन मेरे साथ है। तो अब आपने देखा कि एक ही लफ्ज है जो मुख्तलिफ मानी पर मुहित हो सकता है इजाफतों के बदल जाने की बिना पर। इजाफतें बदल जाती हैं तो फिर मानी बदल जाते हैं, और जब ये दीन दीन मोहम्मद न हो, जब ये दीन दीन पैगंबर न हो और वह किसी और का दीन हो, तो इस्लाम उसको जाहिलियत कहता है। गुफ्तगू याद है, मेरा सिलसिला सुखन आपको याद है, सिलसिला कलाम याद है, इस्लाम उसको जाहिलियत से ताबीर करता है और कहता है ये तो जाहिलियत है, जाहिलियत है, जाहिलियत की तारीफ गुजर चुकी है। जाहिलियत के माना ये हैं कि हुक्म इलाही में अपने हुक्म को दाखिल करना, मनशाए इलाही में अपने मनशा को दाखिल करना, और यही समझना कि ये भी अल्लाह ही का मनशा है कि मैं अपने मनशा को दाखिल कर रहा हूँ। ये जाहिलियत है, ये जाहिलियत है। यानी अगर एक आदमी ये कहे कि मैं जो सोच रहा हूँ मेरा अल्लाह भी वही सोच रहा है, तो जाहिलियत है। और अगर पूरे 42 करोड़ मुसलमान मिलके मुत्तहिद हो जाएं और कहें इजमाए उम्मत ये हुआ है, यकीनन अल्लाह इससे राजी होगा, तो वो भी जाहिलियत है। इसलिए कि मासूम के मुकाबले में अगर 42 करोड़ मुसलमान कलिमा तैयबा को बदलना चाहें तो जाहिलियत है। नहीं, नमाज की रकातें बदल दो, सुबह को अच्छा वक्त है नमाज का, हम 8 रकात पढ़े, जोहर असर की माफ करवा दो, जाहिलियत है। और अगर यह समझे कौम कि हम मिल्लत मुस्लिमा मुत्तहिद हो गई, इत्तेहाद पैदा किया है मिल्लत ने इस बात पर कि जोहर और असर का वक्त काम का होता है, सुबह को जितनी इबादत हो कर लें, तो आप उसको कहेंगे दीन है? दीन है कहेंगे? नहीं, जाहिलियत है। इसलिए कि अपनी मर्जी को दाखिल किया, अपनी मर्जी को तो जाहिलियत की मुख्तलिफ सूरतें हैं, जाहिलियत की मुख्तलिफ सूरतें हैं। कुरान मजीद में सूरह नहल में एक अजीब जाहिलियत की तरफ इशारा फरमाया गया, इरशाद हुआ इजा बुशेरा अहदों बिलुंसा जल्ला वजहु मुस्वद्दा वहुआ कज़ीम। अरे ये वो कौम है कि जब इनमें से किसी को ये बिशारत दी जाती है कि ले बेटी पैदा हुई, जल्ला वजहु मुस्वद्दा चेहरा सियाह हो गया, वह हुआ कजीम और ऐसा मालूम हुआ जैसा सांप ने डस लिया हो। ये अच्छी बहस है अगर आप याद रख सकें। सूरह नहल 16वां सूरा है कुरान मजीद का। याद हुआ ये बशारत अगर किसी ने दी, किसी ने इत्तला दी कि ले बेटी पैदा हो, जल्ला वजहु मुस्वद्दा चेहरा काला हो गया, हुआ कजीम और वो इस तरह तड़पा जैसे सांप काटता है, सांप डस लेता है। यतवारा मिनल कौम बिसुइन बुशरा बही, अब पूरी कौम से मुंह छिपाए फिर रहा है, पूरी कौम से मुंह छिपाए फिर रहा है, बेटी पैदा हुई,
बेटी पैदा हुई, क्या जिल्लत की बात है, क्या बेइज्जती की बात है। हाय क्या नामूस लुट गया। अब वो कौम से मूछ, ये कुरान अर्ज कर रहा हूँ, कुरान की तिलावत कर रहा हूँ, गौर से सुनिए। यतवारा मिनल कौम, पूरी कौम से मूछ छिपा रहा है और उसके बाद सोचता है अयम युम सिकहु अला हुनिन औ यदुसहु फितुराब, अब इस जिल्लत को झेल जाऊं और बच्ची को पाल लूं, या गड़ा खोद के बच्ची को जिंदा दफन कर दूं। अयम सिकहु अला हुनिन औ यदुसहु फितुराब, या मिट्टी में दाब दूं इसको। सामा यकुमून, क्या बुरा फैसला है। अंग्रेज मौर्रकीन ने तो तफसील दी है कि किस किस ने अपनी बेटियों को जिंदा दफन कर दिया था। दौरे जाहिलियत के बेटी का एहतराम न हो, बेटी का एहतराम न हो, और ऐसे मौके पर रसूल की बेटी जब अपने हक का मुतालिबा करने के लिए दरबार में आई और महरूम गई, तो इस आयत की तिलावत की सूरह माईदा से अफा हुक्मल जाहिलियत यबगून, क्या अब भी जाहिलियत का हुक्म चलाओगे। अफा हुक्मल जाहिलियत यबगून, क्या अब भी जाहिलियत की बातें करोगे। हक छीन लिया, नहीं जिंदा दफन कर दिया ज़हरा को। मुझे समझने की कोशिश कीजिए। का अफा हुक्मल जाहिलियत यबगून, यह जाहिलियत नहीं है। मैं कह रहा हूं वल्लाही मा कौना भी किताबिल्लाही सादिफा वबिल कुरान खालफा, खुदा की कसम मेरे बाप ने कभी कुरान की मुखालफत नहीं की और कभी वही रब्बानी से खिलाफ नहीं किया। वो हाजा किताब कुम यंतिको बिल हक, और ये तुम्हारा कुरान है जो कह रहा है वरेसा सुलेमान ओ दाऊद, के सुलेमान दाऊद के वारिस हुए, और ये तुम्हारा कुरान है जो कह रहा है रब्बी हबली मिन लदुनका वलिया यरिसुनी व यरिसु मिन औली याकूब, परवरदिगार मुझे एक बेटा अता कर जो मेरा वारिस हो और आले याकूब का वारिस हो, और ये तुम्हारा कुरान है जो कह रहा है लिज़करे मसल मिसलो हज़्ज़िल उन्सयैन, बेटे का ये हिस्सा है बेटी का ये हिस्सा है। ये तुम्हारा कुरान है जो कह रहा है वाफ़िज़ल क़ुर्बा हक़्क़हु, अराबतदारों को उनका हक अदा करो। अफ़ा हुक्मल जाहिलियत यबगून, क्या अब भी जाहिलियत का हुक्म चलाओगे अपनी राय को दखल दे के। मैं समझता हूं कि मैंने इस सर्फ को बतलाने की कोशिश की है। आपको मालूम है जब किसी लफ्ज के मुताल्लिक अदब में बहस छिड़ जाती है कि इस लफ्ज के सही माना क्या है, तो असातिज़ा के सर्फ को बतलाया जाता है, असातिज़ा के सर्फ को बतलाया जाता है कि उस्ताद ने उस लफ्ज को यूं सर्फ किया, यूं सर्फ किया है। तो सर्फ लफ्ज तफसील लफ्ज के लिए और तशरीह लफ्ज के लिए जरूरी है। तो शहजादी ने सर्फ कहां किया, मदीने में। किसके सामने सर्फ किया, सब वही थे जो ये समझ रहे थे कि अगर हम फैसला करें तो ये रसूल का फैसला है। किसी और के सामने सर्फ नहीं किया। अफहुक्मल जाहिलियत यबगून व मन अहसनु मिन अल्लाह हुक्मन लिकौमी यूकिनून, और अल्लाह से बेहतर कौन हुक्म करने वाला है साहिबान ईकान के लिए। तुमने गलती की। फिर जाहिलियत की बातें आ गई। तो शहजादी ने जो सर्फ किया वो गलत है। नहीं, शहजादी सर्फ कर
करके बतला रही हैं कि मैं दूसरी आयत की तफसीर कर रही हूं। मैं एक और आयत की तफसीर कर रही हूं और वो आयत क्या थी? वमा मुहम्मद इल्ला रसूल قد خلت من قبله الرسل نہیں ہے محمد مگر اللہ کا رسول اس سے پہلے اور بھی رسول گزرے افئن مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم اگر یہ رسول مر جائے یا قتل ہو جائے تو تم جس راہ سے آئے تھے اسی راہ پر واپس جاؤ گے تم جاہلیت سے آئے تھے جاہلیت کی طرف واپس جاؤ گے وَمَنْ يَنْقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَنْ يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا جو واپس جائے وہ اللہ کو نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ مشہور واقعہ ہے کہ متوکل کے چچازاد بھائی نے جو اس سے بہت کم سن تھا کسی راہ میں چھوٹی سی گلی میں کسی کو ایک سیاہ پرچم لے جاتے ہوئے دیکھا کہ دو چار آدمی ساتھ تھے۔ وَمَنْ يَنْقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ بہت غور سے سنیے فَلَنْ يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا وَاللَّهُ کو نقصان نہیں پہنچا سکتا وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ اللہ شکر گزار بندوں کو بدلہ دے گا۔ وہ قلیل من عبادی الشکور اور قلیل بندے اس کے شکر گزار ہیں، یعنی یہ سلسلہ آدم و عالم اس لیے نہیں آیا کہ پوری مخلوق پوری آدم کی اولاد کو جنت میں پہنچا دیا جائے، یہ اس لیے یہ سلسلہ آدم و عالم نہیں ہے کہ آدم کے ایک ایک بیٹے کو لے جا کے جنت میں بٹھا دیا جائے، نہیں، قلیل من عبادی الشکور بہت کم میرے بندے شکر گزار ہیں۔ اور شیطان نے ادھر کہہ دیا ہے لا تنکن ذریته الا قلیلا، میں ذریت آدم کو تباہ کر دوں گا مگر بہت کم آدمی بچیں گے۔ تو آپ کبھی یہ نہ سوچیں کہ یہ پوری خلقت میں کیا مٹھی بھر انسان جنت میں جائیں گے، تو اس میں قباحت کیا ہے؟ اس میں برائی کیا ہے؟ پریشانی کیوں ہو رہی ہے؟ اگر لاکھوں حیوان ایک انسان کے لیے صبح سے شام تک ذبح کر دیے جاتے ہیں کہ اس کا پیٹ بھرے، تو ان حیوانوں سے بدتر جو انسان دنیا میں جی رہے ہیں کہ انہم اللہ کا لنہم بل ہم اضل سبیلا، یہ حیوانوں سے بھی بدتر ہیں۔ تو اگر وہ لاکھوں تباہ ہوں اور حیرانی کی کون سی بات ہے؟ میں دلیل پیش کروں مگر دلیل دور سے نہیں لاؤں گا۔ میں کل مسلسل آیتیں پڑھ رہا تھا سورہ صافات سے، اور گفتگو تھی نوح کی، پھر ایک مرتبہ میرے ساتھ دیجئے، وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ، نوح نے ہم کو آواز دی، ہم کس قدر اچھے جواب دینے والے ہیں۔ وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ، ہم نے کس قدر اچھا فوری ان کو جواب دیا۔ اور پھر وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ، اور ہم نے اس کی ذریت کو باقی رکھا۔ ذریت کو نوح نبی اولوالعزم ہے، امت کا ذکر نہیں ہے، ذریت کا ذکر ہے۔ وَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ، ہم نے اس کو اور اس کے اہل کو بڑی مصیبت سے بچا لیا۔ وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ وَسَلَامٌ على نوح في العالمين ان لا كذلك نجزي المحسنين انه من عبادنا المؤمنين ثم اغرقنا الاخرين، ہم نے سب کے سب کو طوفان میں غرق کر۔ اب آپ سمجھ گئے سنت الہی کیا ہے؟ سنت الہی کا یعنی کشتی میں جو آ گئے بس وہ بچے، اور سب کو طوفان پر چھوڑ دیا، طوفان کی عزت کے حوالے کر دیا، جاؤ ڈوبو۔
वो रहमान है, वो रहीम है, वो गफ्फार है, वो वदूद है, वो लतीफ है, वो करीम है, वो रहमत वाला है। रहमत का तकाजा ये है कि ये मुट्ठी भर इंसानों को कोई तबाह न करे। जाओ तबाह हो जाओ, डूबो, मुझे तो इनको बचाना मकसूद है। ये है मकाम रहमत। قَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ, बहुत कम मेरे बंदे शुक्र गुजार हैं। और शैतान ने उधर कह दिया है, ला तने कन्ना ज़ुर्रियतहु इल्ला क़लीला, मैं ज़ुर्रियत आदम को तबाह कर दूंगा मगर बहुत कम आदमी बचेंगे। तो आप कभी ये न सोचें कि ये पूरी खिलकत में क्या मुट्ठी भर इंसान जन्नत में जाएंगे, तो इसमें कबाहत क्या है, इसमें बुराई क्या है, परेशानी क्यों हो रही है। अगर लाखों हैवान एक इंसान के लिए सुबह से शाम तक ज़िबह कर दिए जाते हैं कि इसका पेट भरे, तो इन हैवानों से बदतर जो इंसान दुनिया में जी रहे हैं कि इन्हुम इल्ला कल अनाम बल हुम अज़ल्लु सबीला, ये हैवानों से भी बदतर हैं। तो अगर वो लाखों तबाह हों और चंद जन्नत में जाए, तो इसमें हैरानी की कौन सी बात है। मैं दलील पेश करूं मगर दलील दूर से नहीं लाऊंगा। मैं कल मुसलसल आयतें पढ़ रहा था सूरह साफात से, और गुफ्तगू थी नूह की। फिर एक मरतबा मेरे साथ दीजिए, वलकद नादाना नूह फलनिअमल मुजीबून, नूह ने हमको आवाज दी, हम किस कदर अच्छे जवाब देने वाले हैं। वलकद नादाना नूह फलनिअमल मुजीबून, हमने किस कदर अच्छा फौरी उनको जवाब दिया। और फिर वो जाल्ला ज़ुर्रियतहु हुमुल बाकीन, और हमने उसकी ज़ुर्रियत को बाकी रखा। ज़ुर्रियत को नूह नबी उलुल आज़म है, उम्मत का जिक्र नहीं है, ज़ुर्रियत का जिक्र है। वो नजैनाहु अहलहु मिनल कर्बिल अज़ीम, हमने उसको और उसके अहल को बड़ी मुसीबत से बचा लिया। वो जाल्ला ज़ुर्रियतहु हुमुल बाकीन, वो तरकना अलैहि फिल आखरीन, वो सलाम हमने सब के सब को तूफान में गर्क कर। अब आप समझ गए सुन्नत इलाही क्या है। सुन्नत इलाही का यानी कश्ती में जो आ गए बस वो बचे, और सब को तूफान पर छोड़ दिया, तूफान की जक के हवाले कर दिया, जाओ डूबो। वो रहमान है, वो रहीम है, वो गफ्फार है, वो वदूद है, वो लतीफ है, वो करीम है, वो रहमत वाला है। रहमत का तकाजा ये है कि ये मुट्ठी भर इंसानों को कोई तबाह न करे। जाओ तबाह हो जाओ, डूबो, मुझे तो इनको बचाना मकसूद है। ये है मकाम रहमत। ये कुरान मजीद है, वाग्रखना लाखरीन, सबको गर्क कर दिया, जाओ। आखिर परवरदिगार ये तेरे बंदे हैं ना, ये इंसान है, औलाद आदम है, वही बच गए जो फकत कश्ती में आए थे। और फिर भी बेटा नहीं है साहब, बीबी नहीं है साहब, चुन लिया, चुन के नजात दी मुंतखब को। यही तो है मंजिल जन्नत और जहन्नम की। आप परेशान क्यों हैं, दुनिया में करके दिखला दिया ना, दुनिया में अमल करके दिखलाया, अरे सबको डुबो दो, परवाह नहीं है हमको। ये ना समझना कि एक एक बंदे के लिए, एक एक इन आदम की फरजंद के लिए हम इस तरह से अपने नेक बंदों के औकात को जाया करेंगे, नहीं नहीं। और नूह ने क्या कहा था, नूह ने भी कहा था परवरदिगार रब्बे ला तज़र अलल अर्ज़ मिनल काफिरीन दय्यारा, सूरह नूह, परवरदिगार जमीन में किसी काफिर को चलता हुआ ना छोड़।
मदीना का इंतजार हूं, अगर तूने इनको छोड़ दिया युजिल्लू इबादा का, तेरे बंदों को बहकाएंगे और फिर ला यलदु इल्ला फाजरन कफारा, बहकाते तो बहकाते इनकी नस्लें फाजर आ रही हैं। आपने देखा, यानी जब नस्ल फाजर हो जाए, जब नस्ल में कुफ्र आ जाए तो नबी उलुल अज़्म बद्दुआ करता है, परवरदिगार अब तो नस्ल बिगड़ रही है, आवाज आई सुम्मा ग़रक़ना लाकरीन, हमने सबको तबाह कर दिया। अजीजो एक कही हुई बात है, मगर आज आज मैं चाहता हूं कि उसी एक जुमले को याद करें, सुने, समझे मेरे सिलसिले कलाम की मंजिल कहां है। इकमाले दीन, इतमाम नेमत, 23 बरस मेहनत की रसूल ने, 23 बरस मेहनत की, और मेहनत का नतीजा अगर ये मर जाए या कत्ल हो जाए, तुम सब वापिस जाओगे। तो क्या इसलिए आता है नबी कि अक्सरियत तबाह हो? हाँ, नबी का काम यह है कि मदारिज दीन पर कामिल करते हुए एक अपना सा किसी को बना दे। नबी का काम यह है, नबी की सारी जिंदगी का खुलासा यह है, एक एक को कामिल करके दिखला दे। तो दीन कामिल हुआ और नेमतें तमाम हुई उस दिन जिस दिन हुक्म मिला कि आज दिखला देना कि तुमने किसको कामिल किया है। सबकी फिक्र नहीं है मोहम्मद, सबकी फिक्र नहीं है, एक कामिल हो जाए जिस दिन कामिल हो। फैजा फरक्ता फनसब वैला रब्बे का फरगब, आओ हमारी तरफ आओ। तो इसलिए ये अहम तरीन मंजिल है इकमाल दीन की, क्या कामिल का हाथ थाम के बुलंद करे और आवाज दे, अगर तुम्हारे नफूस से मैं औला हूं तो ये भी औला है। एक का कमाल, अब वो एक फिर एक को पहचानवा दे। अक्सरियत कुफर की तरफ जाए। मगर आकर दुनिया पहचाने तो दुनिया को जाहिर है कि बसीरत से काम लेना। ये कह देना कि कुरान में ये लफ्ज इस तरह से इस्तेमाल हुआ, तफरीक के लिए इस्तेमाल हुआ, और इस तरह से ये जमा हो गए थे कत्ल करने वाले जो खुद उनके दोस्त थे, तो बहरहाल जो कुछ भी है इंसान बसीरत से तो काम ले। मैं एक बात खातिमे कलाम पर आपके हवाले कर रहा हूं, आप न फकत महफूज करें बल्कि हो सके तो अपनी निजी गुफ्तगू में इसको फैलाने की कोशिश करें, यानी खुद समझने के लिए, प्रोपगेट करना मकसद नहीं है, फैलाना यानी मजमून को फैलाना, इफाम व तफहीम में सब्जेक्ट का फैलाना कि भाई हमने इसको क्या समझा। एक बात है, अली के दौर में सहाबा किराम और हदीस आई जैसा कि कहा जाता है, असहाबी कन्नुजूम बे अय्यहिम उक्तदैतुम इहतदैतुम, तुम किसी की भी पैरवी करो नजात पा जाओगे। अब हम चुप हो गए कि भाई इनकी पैरवी हुई, ठीक है। हसन मुश्तबा के दौर में भी असहाब मौजूद हैं, इनकी पैरवी नहीं की, किसी और की पैरवी की। तारीख इस्लाम में एक ऐसा दौर आया कि अगर आने वाहिद के लिए निगाह उचटती है तो दीन खत्म हो जाता है, और वो है करबला। और यहां फकत दो हस्तियां हैं, बहुत गौर से सुनिए, इमाम बाकर का दौर है, इमाम मालिक भी मौजूद है, इमाम जाफर सादिक का दौर है, हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह भी मौजूद है,
امام موسیٰ کاظم کا دور ہے, امام شافعی موجود ہیں. آپ یہ کہہ سکتے ہیں نہیں بھائی ہم ان کی پیروی نہیں کرتے, ان کی پیروی کرتے ہیں. میں پوچھتا ہوں حسین کے دور میں وہ اور کون ہے؟ بہت غور سے دور حسین میں وہ اور کون ہے کہ جس کی پیروی کے لیے دل بے چین ہے؟ دیکھا آپ نے, یہ ہے منزل امتحان. کربلا, کربلا آپ کون ہے؟ وہاں دو ہستیاں ہیں, وہاں دو ہستیاں ہیں, یا حسین ہے یا یزید, یا حسین ہے یا یزید, اور دونوں میں سے کسی ایک کو چننا ہے. دونوں میں سے کسی ایک کو چننا ہے. اب سنقیت کے اعتبار سے, صلاحیت کے اعتبار سے, استعداد کے اعتبار سے, باطنی لگاؤ کے اعتبار سے, محبت پنہا کے اعتبار سے, جو جس کو چاہے چن لے. کوئی اور تو نہیں ہے, کوئی محدث نہیں ہے, فقیہ نہیں ہے کہ کہا جائے ہم ان کے ساتھ ہیں. نہیں, حسین ایک ایسی منزل پر آ کر پوزیشن کرتے ہیں, حسین ایک ایسی منزل پر آ کر ڈویژن کرتے ہیں کہ کوئی اور راستہ نہیں ہے, یا ادھر یا ادھر. بہت غور سے سنیں, کوئی اور راستہ نہیں ہے. فقہا نہیں ہے, محدثین نہیں ہے, کوئی وہاں کربلا میں تابعین اور صحابہ میں سے نہیں ہے کہ جس کے متعلق یہ کہا جائے ہم ان کا ساتھ دیں گے. نہیں, اب حسین ہے. اور جب حسین اس منزل پر پہنچے کہ جہاں وہ آواز دے سکتے ہیں کہ سوا میرے اب کوئی نہیں, تو ایسے موقع پر بھی اگر کسی نے حسین کا ساتھ نہیں دیا تو سوا جاہلیت کے اور کیا ہے؟ سوا جاہلیت کے اور کیا ہے؟ مگر فرزند رسول مطمئن ہے, مطمئن ہے اپنے پیغام, اور اس اطمینان کے ساتھ, اس اطمینان کے ساتھ کربلا میں ہے کہ کربلا کبھی کبھی غور کرتا ہوں ایک ایسی منزل جہاں تین معصوم جمع ہو. کبھی آپ نے سوچا عصمت مطلقہ کے دارہ تین جمع ہو, امام حسین, امام زین العابدین, امام محمد باقر. کربلا اور تین اماموں کی زمین. اور ایسا نہیں کہ امام باقر روایت کرتے ہیں حالات کربلا پہ. امام باقر کا سن جناب سکینہ سے بہت زیادہ ہے. شام کی روایتیں امام باقر سے ہیں. امام زین العابدین 24 اور 25 سال کے ہیں. آپ نے دیکھا اس شان سے سلسلے کو باقی رکھنا مقصود ہے کہ کربلا کی روایت معصوم کرے. آج 25ویں محرم کی رات اور میرا سلسلہ کلام چونکہ یہاں تک مجھے لے آیا, اس لیے بے اختیار میرا بیمار امام یاد آیا, میرا مظلوم امام یاد آیا. اور پھر جبکہ مجھے اس کے فوری بعد ایرانیان میں بھی ایک تقریر کرنی ہے, میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لوں گا, صرف اتنا عرض کروں کہ اگر بارگاہ امامت میں بے ادبی نہ ہو, جسارت نہ ہو, تو یہ عرض کروں حسین ابن علی کی خدمت میں کہ فرزند رسول آسان نہیں ہے ماں پھوپی بہنوں کو بے ردا دیکھنا. فرزند رسول آسان نہیں ہے. علی اکبر کی لاش پر آپ کی موجودگی میں ایک مرتبہ زینب آ گئی, تو جوان بیٹے کے سر کو زانو سے اٹھا کے نیچے رکھا, ہٹا کے یہ کہتے ہوئے علی اکبر میں کیا کروں, علی اکبر میں تم کو اب نہیں سنبھال سکتا, فاطمہ کی بیٹی باہر آ گئی. علی اکبر
زینب باہر آ گئی ہے. آپ نے دیکھا حسین کا یہ حال ہے, حسین کا یہ حال ہے. آخری موقع پر سارے علماء مقاتل نے لکھا, جب گھوڑے سے مظلوم امام گرے ہیں اور زخموں میں چورتے, پھر بھی کسی کی مجال نہ تھی, کسی کی مجال نہ تھی جو امام کے قریب آئے, کسی کی مجال نہ تھی جو امام کے قریب آئے. لوگ چاہتے تھے کہ دور دور سے حملہ کرے, دور دور سے حملہ کرے, نزدیک آنے کی قوت نہ تھی. کہ ایک مرتبہ قاتلوں نے اعلان کیا کہ حسین تو اب زخمی ہو گئے, چلو خیموں کو لوٹ لیں. اس عالم میں علماء مقاتل بیان کرتے ہیں امام دوزانو ہو گئے اور بلند ہو کے کہا ابھی میں زندہ ہوں, خیموں کی طرف نہ جانا, ابھی میں زندہ ہوں, خیموں کی طرف نہ جانا. یہ غیرت الہی ہے, یہ مقام غیرت حسین ہے. فرزند رسول یقیناً آپ کی منزل یہ تھی کہ زینب باہر نہ آئے, مگر کیا گزری ہوگی بیمار کربلا پر, کیا گزری ہوگی بیمار کربلا پر کہ جب راوی نے پوچھا مولا آپ پر تو بڑی بڑی مصیبتیں گزری, مولا آپ نے تو بڑی زحمتیں اٹھائیں, مگر سب سے زیادہ مصیبت کہاں پڑی, سب سے زیادہ مصیبت کہاں پڑی؟ تو کربلا کا نام نہیں لیا, کوفے کا نام نہیں لیا. فرمایا الشام, اور یہ کہہ کے رونے لگے اور کہا اقاد ذلیلا فی دمشق کاننی من الزنج عبد غاب عنہ نصیر, ہم کو اس طرح ذلیل کر کے دمشق میں لائے جیسے ترک و دیلم کے قیدیوں کو لایا جاتا, جیسے ترک و دیلم کے قیدیوں کو لایا جاتا. فرزند رسول, ظاہر ہے کہ کبھی کبھی سال میں ایک آدھ مرتبہ آپ کا تذکرہ ہوتا ہے, مولا عابد بیمار کا تذکرہ بہت کم ہوتا ہے. میں کبھی حیران ہو جاتا ہوں کہ کیا صبر ہے امام کا, کیا صبر ہے امام کا. حسین ابن علی کے لیے مقام صبر پہ بحث کرتے ہوئے علماء مقاتل نے کہا خدا کی قسم حسین سے بڑھ کے ہم نے صابر نہیں دیکھا. جب اس نے صبر کی روداد دی تو کہا اس سے بڑھ کے بھی صبر ہو سکتا ہے, اس سے بڑھ کے بھی صبر ہو سکتا ہے کہ ننھی سی قبر کھودے اور 6 مہینے کے بچے کو دفن کرے. میں عرض کروں فرزند رسول ذرا بیٹے کو دیکھیے, شام کے قید خانے میں ایک بچی مر گئی باپ کو یاد کرنے کا, اور ادھر یزید نے حکم دیا میت باہر نہ آئے گی. عابد بیمار نے قبر کھودی, اپنے بہن کو دفن کیا, یا علی کہہ کے کھڑے ہو گئے.